अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम हुज़ैफ़ा खालिद है। नाज़रीन, आज मीडिया पर मरीम नवाज़ की एक तस्वीर बहुत वायरल हो रही हैं, जो कि वज़ीर आला हैं पंजाब की। उन्होंने पुलिस की वर्दी के अंदर खड़ी हुई हैं और काफ़ी तनकीद भी हो रही है और जो उनकी पार्टी है उनके लोग काफ़ी उनको सपोर्ट भी कर रहे हैं। दोनों हवाले से बात करेंगे। लोगों के ट्वीट्स पढ़ते हैं कि लोगों का इस तस्वीर के बारे में क्या रद्द-ए-अमल है। नाज़रीन, मोहसिन बिलाल ने ट्वीट किया है, मरीम नवाज़ का नया रूप। इंडियन अदाकार गोविंदा की फ़िल्म है राजा बाबू। इसमें गोविंदा अनपढ़ होता है, ताहम ज़मींदार बाप की औलाद होने की वजह से इसके बंगले में कभी पुलिस अफसर, कभी वकील और कभी डॉक्टर के गेटअप में इसकी तस्वीर अवेज़ा होती है, ताकि आने वाले लोगों को तासुर मिले कि राजा बाबू पढ़े लिखे हैं। ताहम हमारी मैडम सीएम पंजाब बिल्कुल भी मुनफरिद हैं, खबरदार किसी ने मजाक उड़ाया। हमारे पास अगला ट्वीट हरमीत सिंह का है। मरीम नवाज़ को तख्त पंजाब की सहूलतकारी इस यूनिफॉर्म ने की, जबर के जरिए, चादर और चारदीवारी के तकद्दुस की पमाली के जरिए। लेकिन सवाल ये है कि इस यूनिफॉर्म की इज्जत चंद दिन कबल बहावलनगर में पमाल हुई, क्या मरियम ने उस पर लब कुशाई की? इमरान रियाज खान ने ट्वीट किया है, बड़ी अहमियत का हामिल है। अवाम रुल गई है और इनके शौक ही नहीं पूरे होते। सानहा बहावलनगर के बाद अगर कोई मोराल इस फोर्स में रह गया था तो वो भी मुहतरमा गिराने के चक्कर में लगती हैं। इन्हें लाने वालों को सोचना चाहिए कि ये फिल्मों में छोटे मोटे रोल्स करने के शौकीन थे, मगर इन बहरूपियों और नौसरबाजों को बार बार कौम पर मुसल्लत कर दिया गया है। यहाँ हमारे पास एक वकार मलिक साहब का ट्वीट है। मरीम नवाज़ की पुलिस में वर्दी में तस्वीर हो या नवाज शरीफ की, इस बात को समझ लें कि ये ख़ानदान इस्टेब्लिशमेंट का लाडला है, इसीलिए क्योंकि ये कैमरों के सामने नाटक बेहतरीन कर लेते हैं, जो इनकी ड्यूटी है, ताकि मुल्क इस्टेब्लिशमेंट चलाए, लेकिन आवाम के सामने इनके चेहरे हों। ये टिकटॉक और तस्वीरें सब ड्यूटी है। अज़मा जाहिद बुखारी का एक ट्वीट पढ़ते हैं। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ का पुलिस की वर्दी में पासिंग आउट तकरीब में शिरकत करके ख़वातीन पुलिस अफसरान को मजबूत और बाख्तियार करने के अज़म का अहाता। बेशक तमाम ताकतवरों का मालिक अल्लाह ताला है और वो बेहतरीन इंसाफ फरमाने वाला है। अरशद मलिक साहब हैं जी, इनका ट्वीट है, शाहिद जट को नया हरीफ मिल गया, पंजाब को नया आईजी मुबारक हो। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ साहिबा की पुलिस की वर्दी में पासिंग आउट की तकरीब, तस्वीर सामने लगाई हुई है जी इन्होंने। शाहिद जाट को नया हरीफ मिल गया है। शाहिद जाट को तो आप जानते ही होंगे। अच्छा जी, अज़मतुल्लाह खान का हमारे पास ट्वीट है, उसको पढ़ते हैं। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ पुलिस की वर्दी में पासिंग आउट तकरीब में आईजी पंजाब भी हमरा, जो काम इसने जवानी में नहीं किए इसके शौक अभी पूरे कर रही है, और बूट आर्मी वाले पहने हैं। हाँ, ये तो एक चीज़ है कि अगर आपने वर्दी पहन ही ली है तो तकरीबन उसको कंप्लीट करें। बूट आपके फोर्स वाले हैं, दूसरी फोर्स वाले हैं, और आपने वर्दी दूसरी फोर्स वाली पहनी हुई है, तो इसको ज़रा थोड़ा सा मद्देनज़र रखना चाहिए, क्योंकि उनको पता था कि ये इतनी चलेगी फ़ोटो इनकी, तो ज़रा अकल का भी इस्तेमाल करना चाहिए था, लेकिन वो शायद नहीं करते। ये आगे आपको बताते हैं। महनूर ने एक ट्वीट किया हुआ है। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ पुलिस की वर्दी में पासिंग आउट तकरीब में आईजी पंजाब भी हमरा। नोट, पुष्पा अपने सारे शौक पूरे कर रहा है। एक और ट्वीट है जिसका आईडी का नाम है जस्ट माय थॉट्स। चोर वजीर आला पंजाब फार्म 47 मरीम नवाज पुलिस की वर्दी में। ये बात तो बड़ी इन्होंने सच्ची लिखी है। अयाज नूर का एक ट्वीट पढ़ते हैं। मरीम नवाज की पुलिस वर्दी में तस्वीर देखकर राजा बाबू का फिल्म सीन याद आ गया। अच्छा, बड़े लोगों ने ट्वीट्स जो है ना, ये मरीम नवाज की तस्वीर है, इसको राजा बाबू की फिल्म के साथ बड़ा मैच किया है, क्योंकि ये है कि उसकी लाइफ के साथ थोड़ी मैच होती है, क्योंकि आप देख रहे हैं चोरी के मैंडेट से ये बनाई गई हैं वजीर आला। कोई इनका वो किरदार नहीं था सियासत के अंदर, कोई इनकी कोई परफॉर्मेंस नहीं थी माजी के अंदर। इनके पूरे ख़ानदान जो है वो बदनामी का बाइस बना हुआ है पाकिस्तान के लिए, जो पाकिस्तान को लूट के इन्होंने खाया, और फिर इनको अब मुसल्लत कर दिया गया आवाम के ऊपर। लेकिन अब ये किसी भी तरह से स्टार बनने की कोशिश मरीम नवाज़ साहिबा कर रही हैं। ये स्टार बनने की कोशिश कि किसी तरह उनको फेम मिले, और वो अपने मुखालिफ जो लीडरान हैं, जिसके अंदर सबसे ज़्यादा मकबूल इमरान खान है और उसकी पार्टी के जो दीगर रहनुमा हैं, तो ये कोशिश कर रहे हैं कि किस तरह हमें लोग जिस तरह उनको पसंद करते हैं, ट्वीट्स वगैरह, तस्वीरें वगैरह, इमरान खान की तस्वीरें ज़्यादातर चलती हैं, तो हम भी वही रास्ता अपनाएं कि अब तक हम भी मशहूर हो जाएं। तो अब ये तरीका अपनाया जा रहा है कि आवाम के दिल हम तस्वीरों के ज़रिए, टिकटॉक के ज़रिए जीते हैं, लेकिन आवाम के दिल ऐसे नहीं जीते जाते। आवाम के दिल अपने नज़रिए से जीते जाते हैं। आपने अभी तक कोई भी अपना वो पेश किया है? आपका वर्क आपका क्या होगा? आपकी जो दुरानिया है आपकी वज़ीर आला शिप का, कोई नहीं आ रहा। कहीं जाके कोई हिम्मत कार्ड किस्म की कोई चीज़ जो है वो बना इन्होंने जारी किए हैं, जिसका मजाक उड़ा है इतना ज़्यादा। एक टीवी चैनल के अंदर वो जो एंकर हैं वही हंस पड़ी हैं कि ये किस तरह का कार्ड है, हिम्मत कार्ड। कभी 10-10 किलो के आटे के थैले, जो कि मैदे के थैले हैं, वो बांटे जाते हैं, जिसके अंदर उसके बांटने में भी लोगों को मारा जाता है। पुलिस तशद्दुद करती है गरीबों के ऊपर, और उसके ऊपर एक बड़ी सारी नवाज शरीफ की तस्वीर लगी होती है, जिसके नीचे लिखा होता है रहबर। यानी कि ये आवाम को बिल्कुल
پسپا رکھنا چاہتے ہیں، کبھی نہیں چاہتے کہ یہاں کی جو پاکستانی عوام ہے یہ کوئی بڑی سوچ ہے. وہاں سے ہی سوچ ان کی اڑی ہوئی ہے. پرانے زمانے کے جو راجا ہوتے تھے یا کوئی ڈیرے دار ہوتے تھے تو وہ اپنے جو سامنے والے غریب لوگ ہوتے تھے ان کو وہاں تک ہی محدود رکھتے تھے جہاں تک ان کو پتہ تھا کہ ہمیں یہ سردار مانیں گے. تو ان کی یہ سوچ ہے کہ یہ تھیلے 10-10 کلو کے لیے بانٹ کے اور اپنے آپ کو رہبر تسلیم کرواتے ہیں. تو یہ ان کی گھٹیا سوچ ہے. اور اب یہ اپنی تصویریں اس طرح کی بنا کے پولیس کی وردی کے اندر لوگوں کے دل جیتنے کی کوشش کی جا رہی ہے. لیکن میں اب یہاں ایک بات بتاتا ہوں، عام شہری اگر پولیس کی وردی پہنا ہوا کہیں پھر رہا ہو اور پکڑا جائے، میرے خیال میں اگر میرے حافظے کے مطابق جو ہے کہیں آئی تھنک میں نے سنا ہے یا پڑھا ہے تو اس کے اوپر سزا بھی بنتی ہے. تو یہاں ایک ٹویٹ بھی بلکہ سامنے آیا ہے. عمار مسعود صاحب ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ سیاستدانوں کا بھی یونیفارم ہونا چاہیے. مریم نواز کی پولیس وردی میں تصویر وائرل. یعنی کہ سیاستدانوں کا اپنا بھی یونیفارم ایک ہونا چاہیے. تو سیاستدان جس طرح عام عوام ہیں ان کے لیے قانون ہے کہ وہ کسی کی پولیس کی اگر وردی میں پکڑا جاتا ہے تو اگر یہ قانون ہے تو پھر اس کو سزا ہوتی ہے. تو محترمہ کسی قانون سے بالاتر تو نہیں ہے کہ کسی کی بھی وردی پہنے. کل کو یہ آرمی کی وردی پہنے گی، پولیس کی وردی پہن رہی ہیں اور لوگ ان کو پسند کر رہے ہیں اور پھر اس کو ایک مثبت چہرہ بنا کے سامنے پیش کیا جا رہا ہے اور کہا جا رہا ہے کہ خاتونوں کی حوصلہ افزائی ہے. لیکن یہ نہیں پتہ لگتا کہ پچھلے 18-20 مہینے کے اندر انہوں نے خاتونوں کو جو عزتیں پامال کی ہیں، جو گھروں کی چار دیواری کا تقدس پامال کیا ہے، لوگوں کی ماؤں بہنوں کے ساتھ جو انہوں نے سلوک کیا ہے، عزتیں لوٹی گئی ہیں، اس کے بارے میں یہ بھول گئے ہیں. اور اب ان کے جو محسن نقوی صاحب ہیں وہ بھی بیان کبھی جاری کرتے ہیں کہ پولیس کو کسی کے گھر اس طرح چھاپے نہیں مارنے چاہیے، چار دیواری کا تقدس نہیں پامال کرنا چاہیے. یہ مفہوم ہے ان کے ایک ٹویٹ کا جو انہوں نے کیا تھا، اپنی اسٹیٹمنٹ دی تھی آئی تھنک کہ. تو اس طرح جھوٹ بولتے ہیں، اس طرح کی مکاری ان کے اندر ہے کہ یہ کبھی بھی ملک کے لیے سگے نہیں بن سکتے. اور یہ تقریباً جو ہے ذلت کی جو ہے وہ اپنی مریم نواز صاحبہ اپنی جو وزیر اعلیٰ شپ ہے وہ گزار رہی ہیں، کیونکہ پورا پاکستان جانتا ہے کہ اس کا کوئی کردار نہیں ہے، ان کا کوئی جو ہے کوئی ان کا پورٹ فولیو نہیں ہے کہ جس کی بیس کے اوپر ان کو جو ہے وہ یہ بنی ہے وزیر اعلیٰ. ان کو صرف مسلط کیا گیا اور زبردستی لائی گئی ہیں اور لوگ ان کی بالکل بھی عزت نہیں کرتے اور نہ ہی ان کو سمجھتے ہیں اور اسی لیے یہ کوئی کام بھی کرنے لائق نہیں ہے اور ٹک ٹاک کی بس بنا رہی ہیں. وہ بھی یہ چیز سامنے واضح ہوتی ہے کہ ان کا کوئی وہ اتنا کردار نہیں ہے اس وزیر اعلیٰ شپ کے اندر، صرف ٹک ٹاک کی حد تک ہے، اپنی مشہوری کی حد تک ہے جو کہ بنا رہی ہیں. لیکن یہ مشہوری جو ہے یہ پاکستانی عوام بالکل بھی چلنے نہیں دیں گی. اچھا جی، ایک PMLN SMT فائٹر نامی آئی ڈی ہے، وہ لکھتے ہیں ہور سناؤ یوتھیو. پہلے مریم نواز صرف چیف منسٹر تھیں، آج انہوں نے پولیس کی وردی پہن کر ہاتھ میں ڈانگ بھی اٹھا لی ہے جو یوتھیوں پر پھیرے گی. اب یہ جو SMT فائٹر ہیں PMLN کے، ان سے بندہ پوچھے، ایک ویریفائڈ اکاؤنٹ ہے کہ آپ کے باپ کا ملک ہے جو آپ کسی کو ڈنڈے برسانے کا بلا وجہ ایک ٹویٹ کر کے اندر چیز واضح کر رہے ہیں کہ ہم بدماشی کریں گے، یا کیونکہ آپ ان کی طرفداری ہے، آپ کی ایک جو آپ کا اکاؤنٹ ہے وہ ویریفائڈ ہے تو اس لیے میں یہ بات کر رہا ہوں. یہ آپ کے باپ کا ملک نہیں ہے، نہ کہ یہ مریم نواز کے باپ کا ملک ہے، نہ کہ یہ مریم نواز کا ملک ہے. یہ ملک پاکستان کا ہے اور عوام سے ہی ملک بنتا ہے، عوام سے ہی ملت بنتی ہے. تو اس طرح کے ٹویٹس کر کے آپ لوگوں میں اشتعال پیدا کر رہے ہیں، نہ کہ لوگوں کو کوئی سیدھی بات بتا رہے ہیں. اور ڈنڈا تو 8 فروری کو پڑ چکا ہے آپ کے سروں کے اندر، اور وہ ڈنڈا آپ نے سنبھال کے رکھا ہوا ہے کیونکہ وہ پڑا بہت بڑا 8 فروری کو. تو یہ ڈنڈے کی اوقات ہے جو آپ ڈنڈا پھیرنے کی کوشش کر رہے ہیں، وہ ڈنڈا پہلے پھر چکا ہے آپ کو. تو اچھا جی، آگے ایک اور ہمارا ٹویٹ جو ہے وہ ہم پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں. جی، محسن بلال صاحب ہے، مریم نواز کا نیا روپ انڈین اداکار گووندا کی فلم ہے راجہ بابو، اس میں گووندا ان پڑھ ہوتا ہے تاہم. اچھا، وہی ٹویٹ ہے. لوگوں نے بہت زیادہ اس ٹویٹ کو اس کے ساتھ کمپیریزن کیا ہے، اس فوٹو کے ساتھ، کہ وہ گووندا جو ہے وہ اس کی جو سٹوری ہے وہ کچھ بھی نہیں ہوتا، صرف ایک بڑے ذمہ دار کا بیٹا ہوتا ہے. اس نے گھر کے اندر ایک وکیل والی فوٹو لگائی ہوتی ہے، ایک ڈاکٹر والی فوٹو لگائی ہوتی ہے، ایک جج والی فوٹو لگائی ہوتی ہے اور ایک پولیس افسر والی فوٹو لگائی ہوتی ہے تاکہ جو آنے والے مہمان ہیں وہ آ کے ان کے اوپر اثر پڑے کہ یار یہ پتہ نہیں کتنا بڑا بندہ ہے. وہ ہوتا ان پڑھ ہے. تو یہ اس سٹوری کے ساتھ میچ کیا گیا ہے. تو یہ آپ بھی ذرا تھوڑا سا دیکھ رہے ہوں گے کہ اس سٹوری کو کس طرح اس کے ساتھ کمپیئر کیا گیا. تو یہ بڑا ایک راجہ بابو کی جو فلم ہے وہ ایک بار دوبارہ اس حوالے سے جو ہے وائرل ہونا شروع ہو گئی ہے. تو لوگ جو ہیں وہ بڑے گڑے مردے اکھاڑ لیتے ہیں، لوگ کوئی کسی چیز کو نہیں چھوڑتے. تو یہاں جو ہے اپنی حرکات و سکنات جو ہیں ان کے اوپر ذرا نظر ثانی کرنی چاہیے، اپنے قدم جو ہے وہ اٹھانا چاہیے، تو عوام کی بھلائی کے لیے اٹھانا چاہیے اس طرح کے لوگوں کو، نہ کہ اپنی وائرل ہونے کے لیے، اپنی اس کے لیے پاپولیرٹی کے لیے کہ ہم پتہ نہیں وائرل ہو جائیں گے، ہم پتہ نہیں اچھے جو ہے سیاستدان بن جائیں گے. سیاستدان اچھا ایسے نہیں بنتا، سیاستدان اچھے کام کر کے بنتا ہے. اجازت دیجیے، اللہ نے کے بان.